अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे। आज एक नई वीडियो के साथ मैं आपके सामने हूँ। सबसे पहले मेरे चैनल पे आने वाले नए दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि मेरा चैनल जो है वो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के निशान पे भी क्लिक करें ताकि मेरी आने वाली तमाम मालूमाती वीडियो उन तक पहुँच सके। तो चलते हैं आज की वीडियो की तरफ। आज का मेरा मौजू जो है बहुत ही है मैं वाइल्ड लाइफ के हवाले से, कि जैसे आपको पता है कि वाइल्ड लाइफ काफ़ी अरसे से मसला बना हुआ है। तो उससे पहले भी मैं आपको कुछ वीडियो अपलोड कर चुका हूँ। तो आज की वीडियो मेरी है कि अभी रजिस्ट्रेशन जो है बर्ड्स की वो ओपन हो चुकी है। 5 दिसंबर 2025 जो है वो आखिरी डेट है और उस तक आपने अपने बर्ड्स को लाजमी कराना है। तो उसका तरीक़ाकार क्या है, आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आपने इनको रजिस्टर कैसे कराना है। तो वीडियो मेरी इतनी लंबी कोई नहीं होती, 5 से 10 मिनट के लिए होती है। तो आप कोशिश किया करें कि वीडियो पूरी देखा करें ताकि आपको तमाम मालूमात मिल सके। फिर वो आप बार बार वही बात जो मैं आपको वीडियो में बताता हूँ फिर आप कमेंट्स में पूछते हैं कि भाई क्या हुआ है। तो आप वीडियो पूरी देख लिया करें तो आपको कमेंट्स करने की ज़रूरत ही नहीं होगी। तो रजिस्ट्रेशन के हवाले से मैं आपको बताता हूँ कि रजिस्ट्रेशन जो है वो अभी 3 किस्म की हो रही है, एक स्मॉल ब्रीडर, एक लार्ज ब्रीडर और एक होम ब्रीडर। तो स्मॉल ब्रीडर जो है उसमें आपको एक कनाल जगह चाहिए होती है और कुछ पेपर चाहिए होते हैं। लार्ज ब्रीडर जो होते हैं उनके लिए 4 कनाल जगह चाहिए होती है और ऐसे ही उनके कागज़ वगैरह चाहिए होते हैं। और तीसरी जो सबसे अहम और जो हमने गिरानी है वो होम ब्रीडर है। जिस तरह लोगों ने घरों में रखे हुए हैं बर्ड्स, ज़्यादातर तो इसी तरह है कि लोगों ने घरों में किसी ने 1 पेयर, किसी ने 2, किसी ने 4, 6, 8, 10 पेयर रखे होते हैं। तो ये होम ब्रीडर के लिए ये वाली रजिस्ट्रेशन है, ये आपने जाके करानी है होम ब्रीडर वाली। वो आपकी ऑनलाइन नहीं होगी कि अगर इनकी वाइल्ड लाइफ पास के हवाले से एक ऐप भी है जिसमें आप अपनी ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। लेकिन ये जो होम ब्रीडर है जिसमें आपके रॉ रिंग नेक वगैरह बर्ड्स ये आ रहे हैं, तो ये आपने वहाँ जाके करानी है। वहाँ जाके आप अपना जो है वो आईडी कार्ड साथ लेके जाएंगे, अपनी डिटेल लेके जाएंगे, आपके पास कितने बर्ड्स हैं। तो वहाँ पे आपकी वाइल्ड लाइफ के ऑफिस में जो है वो आपकी ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन होगी। जितने आपके पास बर्ड्स होंगे वो अपने बर्ड्स आप जाके वहाँ पे लिखाएंगे कि हमारे पास इतने बर्ड्स हैं। फिर वो आपको इतने ही रिंग मिलेंगे और फ़ी बर्ड 1000 रुपया जो है वो आपका जो है ना वो लाइसेंस होगा। यानी कि आपके पास 10 बर्ड्स हैं तो आपकी सालाना फ़ीस जो है वो 10,000 रुपये होगी। अगर आपके पास 20 बर्ड्स हैं तो आपकी फ़ीस जो है वो 20,000 रुपये जो है वो सालाना होगी। तो ये आपने जाके वाइल्ड लाइफ के ऑफिस में जो है ये जाके लाजमी करानी है। इसमें आपके जितने पाकिस्तान के अंदर वाइल्ड लाइफ के अंदर जो आपके बर्ड्स हैं, रॉ है, रिंग नेक है, प्लम हेड है, स्लेटी हेड है, ये आपके जो है ना ये आपके उधर से जाके रजिस्टर्ड होंगे और ये आपने लाजमी रजिस्टर्ड कराने हैं क्योंकि 5 दिसंबर आखिरी डेट है। और 5 दिसंबर तक अगर आपकी रजिस्ट्रेशन ना हो सकी तो फिर उसके बाद आपके घर में छापा भी पड़ सकता है, क्योंकि अभी आपको पता है कि ये बाकायदा एक रेंजर फोर्स बन चुकी है वाइल्ड लाइफ। और उसमें उन्होंने इस दफ़ा जो है वो लड़कियां भी ऐड की हुई है, यानी कि लड़कियों को ऐड करने का उन्होंने भर्ती कर रखी है। उनका मकसद ये होता है कि उसकी मदद से वो घरों में आसानी जो है वो तलाशी ले सकते हैं। पहले तो सिर्फ मर्द थे और उनका घरों में दाखिल होने का इशू होता था, लेकिन अब वो लड़कियां उन्होंने भर्ती की और उनका असल मकसद यही है कि वो घरों में रेड लड़कियों की मदद से कर सकें, वो अंदर जाके वो रेड कर सकते हैं। इसलिए ये आपने फुल कोशिश करनी है और आपने लाजमी जो है ना आपने इस शो को आगे बढ़ाना है, इस शो को आगे लेके जाना है। तो फिर आपने लाजमी अपने बर्ड्स को जो है ना, और इन डर से बचने के लिए आप अपने बर्ड्स को जो है वो लाजमी रजिस्टर कराएं, ताकि आप फिर उसका क्या होता है कि वो आपको रिंग दे देंगे और उसमें ये होता है कि वो कुछ अरसे बाद हो सकता है कि वो आपके घर पे आके चेक भी करते रहेंगे। जिन जिन बर्ड्स दोस्तों के बर्ड्स रजिस्टर हो जाएंगे फिर वो वाइल्ड लाइफ वाले हो सकता है कुछ अरसे बाद आके जो है वो आपके घर में चेक करेंगे। वो चेक कितने ही सिर्फ करते हैं कि आपने जो रजिस्ट्रेशन कराई है, यानी कि 10 पेयर की या 10 परिंदों की कराई है, तो वो आके देखेंगे कि आपके शेड में जो है वो सारे जो है बर्ड्स वो रिंग वाले हैं, बगैर रिंग के बर्ड्स तो नहीं है।
تو یہ بہت ضروری ہے. اس میں پھر یہ ہوتا ہے کہ آگے آپ کے جو بریڈ کر کے جو چکس نکلیں گے ان کو بھی آپ نے رنگ پہنانی ہے. رنگ آپ کو وہاں سے مل جائیں گے. رنگ کی قیمت میرا خیال ہے 100-200 روپے ہوگی فی رنگ. وہ بھی آپ نے وہاں سے پرچیز کر کے اپنے چکس کو پہنانے ہیں. وہی چکس بھی آگے مارکیٹ میں جو ہے وہ سیل ہوں گے. اگر بغیر رنگ کے آپ اپنا چک سیل کرنے کی کوشش کریں گے تو پھر وہ جو ہے وہ سیل مارکیٹ میں پھر نہیں کر سکتے. وہ چوری چھپی کر سکتے ہیں، یعنی کہ غیر قانونی طور پہ آپ کر سکتے ہیں. اور قانونی اگر آپ نے کرنے ہیں تو آپ نے اپنے برڈز کو اب رنگ جو ہے وہ پہنانے پڑیں گے. تو اس لیے میرا مشورہ، میں خود بھی رجسٹر کرانے لگا ہوں برڈز، تو آپ سب دوستوں کو مشورہ ہے کہ آپ یہ لازمی رجسٹر کرا لیں، کیونکہ سختی بہت ہوئی ہے اور کسی بھی پریشانی سے بچنے کے لیے جو ہے وہ اپنے برڈز کو جو ہے وہ لازمی رجسٹر کرائیں. اس کے علاوہ جو وائلڈ لائف کے حوالے سے معلومات ہے وہ میں 1-2 دنوں میں انشاءاللہ جاؤں گا اور پھر وہاں سے بھی پتہ کر کے لاؤں گا کہ اس کے علاوہ یہ جو ایگزوٹک برڈز ہیں ان کا کیا طریقہ کار. ان کی فی الحال رجسٹریشن کو نہیں ہو رہی، ابھی صرف وائلڈ لائف کے حوالے سے را رنگ نیک کی ہو رہی ہے. اس میں ایگزوٹک برڈ جتنے بھی ہیں ان کے حوالے سے ابھی تک، کیونکہ ان کی پالیسی روز چینج ہوتی رہتی ہے، تو ابھی تک اس کا واضح طور پہ کوئی انہوں نے لایا عمل تیار نہیں کیا ہوا ایگزوٹک برڈ کا. ابھی صرف یہ وائلڈ لائف کے حوالے سے جو ہماری پاکستان میں جنگلات میں جو پرندے پائے جاتے ہیں، جو طوطے پائے جاتے ہیں، ابھی فی الحال جو ہے ان کی جو ہے نا وہ رجسٹریشن ہو رہی ہے. اس کے آگے کی جو ہے وہ انشاءاللہ پھر میں آپ کو ساتھ ساتھ اپڈیٹ کرتا رہوں گا. یہ ساتھ میں آپ کو اپنے برڈز کی اپڈیٹ بھی دوں. یہ جو ڈف کے چکس آپ کو چھوٹے چھوٹے نظر آ رہے تھے، اب یہ دیکھیں ان کے پر وغیرہ ماشاءاللہ سے آ گئے ہیں. یہ دیکھیں، یہ 4 تھے اور 4 میں سے ایک جو ہے وہ مر گیا تھا اور 3 ہیں ابھی. اور ابھی تھوڑی سی کیونکہ سردی بھی ہوتی ہے صبح کے ٹائم پہ میں ویڈیو بنا رہا ہوں، تو یہ دیکھیں یہ ابھی ٹھیک ہے ماشاءاللہ سے جو ہے نا. اور اس کے نیچے دیکھیں، یہ پھر کسی فیمیل نے جو ہے وہ انڈے اور بھی دے دیے. یہ 3 ماشاءاللہ سے ابھی جو ہے یہ ٹھیک ہے. ابھی ایک دوسرے کے اندر جو ہے سردی کی وجہ سے، اور ابھی چھوٹے بھی ہیں. تو اس کے نیچے میں آپ کو دکھاتا ہوں جاوا. یہ سلور جاوا کے بچے ہیں. ابھی یہ دیکھیں 2-3 دن پہلے آپ نے دیکھا تھا تو ان کے پر بالکل چھوٹے، بالکل وہ پن فیدر ہلکی ہلکی تھی. اور ابھی یہ ان کو غور سے دیکھیں تو آپ دیکھیں گے کہ ان کے پر اب کافی سارے جو ہے نا وہ آ گئے ہیں. یہ تینوں کے دیکھیں سائڈ سے جو ہے نا وہ سلور پر جو ہے ان کے نکلنے شروع ہو گئی. یہ سلور جاوا کے بچے ہیں. تو ان کو ابھی ہفتے تک آپ دیکھیں گے تو یہ مکمل کور ہو جائیں گے انشاءاللہ. اگلی جو ویڈیو میں بناؤں گا کچھ دنوں تک، 2-4 دنوں تک، اس میں پھر میں آپ کو دکھاؤں گا کہ یہ ماشاءاللہ سے جو ہے نا ان کے پر کافی سارے جو ہے وہ کور ہو چکے ہوں گے. اس کو اسی طرح بند کر دیتے ہیں. یہ اوپر یہ ڈف کے ہیں. ڈف کے ابھی آپ گروتھ دیکھیں گے. 1 ہفتہ پہلے میں نے ویڈیو بنائی تھی تو بالکل چھوٹے چھوٹے سے تھے، لیکن ابھی آپ دیکھیں تو یہ ان کے ابھی اس میں آپ کو ایک اور چیز نظر آ رہی ہوگی، ان کے کلر ڈفرنٹ نظر آ رہے ہوں گے. 1-3 ہے تو یہ دو مختلف فیمیلوں کے انڈے تھے جس میں سے بچے نکلے ہیں. اس وجہ سے ان کے جو ہے نا یہ کلر بھی جو ہے نا وہ علیحدہ علیحدہ ہے. یہ ماشاءاللہ سے یلو رنگ نیک. ابھی یہ دیکھیں ان کے ماشاءاللہ سے سائز بھی زبردست ہو گئے ہیں اور بہترین. اور یہ آپ کو باکس جو نظر آ رہا ہے یہ صرف میں نے ان کے کھیلنے کے لیے کھولا ہوا ہے کہ اس میں یہ کھیلتے رہتے ہیں، اندر گھستے رہتے ہیں اور باہر نکلتے رہتے ہیں. ایک تو یہ کھیلتے بھی ہیں، دوسرا جب یہ بریڈ کرنے کے لیے بریڈ کے قابل ہوں گے تو پھر ان کو جب میں باکس دوں گا، ان کا اپنا بریڈ باکس، تو پھر ان کو کسی قسم کی ٹینشن نہیں ہوگی. یہ آرام سے، کیونکہ ابھی یہ باکس کے ساتھ گلے ملے ہوئے ہیں اسٹارٹ سے ہی، تو جب ان کو میں نیا باکس دوں گا تو یہ بریڈ کرنے کے لیے ان کو کوئی جھاکا یا کوئی اس طرح کی جھجک ہوتی ہے تو وہ انشاءاللہ ان برڈز کو جو ہے وہ بالکل نہیں ہوگی. ابھی ایک میل میں نے ان کا خریدنا ہے، لیکن ابھی مجھے کوئی اچھا میل مل نہیں رہا، ینگ میل جو 1 سال کا ہو، ڈی این اے کا ہو. تو انشاءاللہ وہ میں نے ان کے ساتھ، کیونکہ یہ 2 فیمیل ہے اور 1 میل ہے، تو ایک اور میل ان کے ساتھ میں نے جو ہے وہ ایڈ کرنا ہے. تو انشاءاللہ دوستو یہ تھی آج کی ویڈیو. انشاءاللہ نئے ویڈیو نئے موضوع کے ساتھ ملتے ہیں. پھر آپ سب دوستوں کو بہت بہت شکریہ.